अक्टूबर 1963 में सदियों से रखे हुए मुए मुबारक जो हजरत बल श्रीनगर में मौजूद था उसे गायब कर दिया गया, जिसके नतीजा में मकबूजा रियासत जम्मू कश्मीर में हंगामे फूट पड़े। चंद दिन बाद मुए मुबारक की बाजियाबी भी हो गई। इसके पीछे क्या साजिश थी, ये आज तक मुअम्मा हल नहीं हो सका। रियासत जम्मू कश्मीर की अनकही दास्तान लेकर मैं हूं मकबूल आजाद। 8 अप्रैल 1964 को 11 साल बाद शेख अब्दुल्ला पर लगे तमाम इल्जामात वापस ले लिए गए, उन्हें रिहा कर दिया गया। 21 नवंबर 1964 को भारतीय हुकूमत ने आर्टिकल 356 और 357 का दायरा कार रियासत तक बढ़ा दिया, जिसके नतीजे में भारतीय हुकूमत रियासत में हुकूमत बना और गिरा सकती थी। इस कानून के मुताबिक सदर रियासत के ओहदे को गवर्नर और रियासती वजीर आजम को चीफ मिनिस्टर का नाम दिया गया। समांतरा बोस ने कहा, यह अंदरूनी खुद मुख्तारी और आर्टिकल 370 में दिया गया स्पेशल स्टेटस का मुकम्मल खात्मा था। 3 जनवरी 1965 को नेशनल कॉन्फ्रेंस इंडियन नेशनल कांग्रेस में जम हो गई। जिब्राल्टर के नतीजा में मकबूजा वादी में बगावत शुरू हो गई, जिसके बाद हिंदुस्तान और पाकिस्तान में 1965 की जंग छिड़ गई। जंग बंदी के लिए दोनों ममालिक के दरमियान मायदा ताशकंद रूस की सालसी में हुआ, जिसमें तय पाया कि दोनों ममालिक 1965 से पहले वाली पोजीशन पर वापस चले जाएंगे। इसके बाद सीज फायर हो गया। सीज फायर के बाद कश्मीर में कुछ नौजवानों ने गोरीला जंग का आगाज किया। मकबूल भट्ट और अमानुल्लाह खान ने एक और प्लेबिसिट फ्रंट नामी जमात बनाई। इसके अस्करी विंग का नाम NLF नेशनल लिबरेशन फ्रंट रखा। इसका मकसद था कश्मीर को हिंदुस्तान से आजाद करवाना। भारत और पाकिस्तान के दरमियान 1971 में जंग हुई और मशरकी पाकिस्तान अलग हो गया। पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान शिमला मुआहदा 1972 में हुआ, जिसमें दोनों ममालिक इस बात पर रजामंद हो गए कि सीज फायर लाइन को कंट्रोल लाइन माना जाएगा, जिसका दोनों ममालिक एहतराम करेंगे। आइंदा मसला कश्मीर को बामी मुज़ाकरात के जरिए हल किया जाएगा। 24 फरवरी 1975 में शेख अब्दुल्ला और भारतीय वजीर आजम इंदिरा गांधी के दरमियान मुआहदा हुआ। प्लेबिसिट फ्रंट को नेशनल कॉन्फ्रेंस में जम कर दिया गया। 11 साल बाद शेख मोहम्मद अब्दुल्ला मकबूजा रियासत जम्मू कश्मीर के वजीर आला बन गए। 1976 में मकबूल भट्ट को गिरफ्तार कर लिया गया। मकबूल भट्ट जब कश्मीर वापस आए तो उन्हें गिरफ्तार किया गया। 17 जून 1977 को मिड टर्म इंतखाबात का इनेकाद कराया गया। शेख अब्दुल्ला की नेशनल कॉन्फ्रेंस ने अक्सरियत हासिल कर ली। शेख अब्दुल्ला दोबारा आला बन गए। मई 1977 में जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट JKLF का क्याम बर्मिंघम बरतानिया में अमल में लाया गया। ये रियासत में प्लेबिसिट फ्रंट का ही एक हिस्सा था। दूसरे साल अमानुल्लाह खान इसके जनरल सेक्रेटरी बन गए। 1979 में रूस ने अफगानिस्तान पर हमला कर दिया, जहां रूसी अफवाज के खिलाफ मुसल्लह जहाद का आगाज हुआ। पाकिस्तानी हुकूमत ने मुजाहिदीन को तरबियत और असला फराहम किया। ये सारा अमेरिका की मदद से किया गया। इसके साथ ही मकबूजा वादी में भी मुसल्लह जहाद का आगाज हो गया। जमात इस्लामी मकबूजा वादी ने भी इस जहाद में हिस्सा लेना शुरू कर दिया। 8 सितंबर 1982 को शेख अब्दुल्ला इंतकाल कर गए। उनके बाद उनका बेटा फारूक अब्दुल्ला रियासत का वजीर आला बना। 1984 में भारतीय सफारतकार को बर्मिंघम में कत्ल कर दिया गया। बरतानिया में कौंसल जनरल रविंद्र मेहता को JKLF के नौजवानों ने अगवा करके मकबूल भट्ट की रिहाई का मुतालबा किया। बाद अज़ां यह मुतालबा ना मानने पर उसे कत्ल कर दिया गया। भारत ने भी मकबूल भट्ट को तिहाड़ जेल में फांसी दे दी।
لبریشن فرنٹ کے رہنماؤں امان اللہ خان اور ہاشم قریشی کو برطانیہ نے ملک بدر کر کے پاکستان بھیج دیا۔ امان اللہ خان نے لبریشن فرنٹ کا قیام آزاد جموں کشمیر میں بھی عمل میں لایا۔ 13 اپریل 1984 میں انڈین آرمی نے سیاچن گلیشیر پر قبضہ کر لیا۔ فاروق عبداللہ نے 1987 میں اسمبلی کے دھاندلی زدہ الیکشن جیت لیے۔ مسلم یونائٹڈ فرنٹ نے دھاندلی پر احتجاج کیا۔ اس واقعہ کے بعد بغاوت نے زور پکڑ لیا۔ محمد یوسف شاہ بھی انتخابات میں دھاندلی اور ریاستی دہشت گردی کا شکار ہوئے۔ مسلم یونائٹڈ فرنٹ کے امیدوار سید یوسف شاہ نے، جو بعد میں سید صلاح الدین کا نام اختیار کیا، حزب المجاہدین کے کمانڈر بنے۔ سید صلاح الدین کے پیروکار حاجی گروپ کہلانے لگے۔ عبدالحمید شیخ، اشفاق مجید وانی، جاوید میر، محمد یاسین ملک نے جموں کشمیر لبریشن فرنٹ میں شمولیت اختیار کر لی۔ امان اللہ خان نے برطانیہ سے ملک بدری کے بعد پاکستان میں پناہ لی۔ حاجی گروپ کے نوجوان بھی JKLF میں شامل ہو گئے۔ 1988 میں ہندوستان مخالف مظاہرے اور احتجاج وادی میں کرفیو اور پولیس فائرنگ کی وجہ سے شروع ہو گئے۔ 1999 میں افغانستان میں سوویت قبضے کا خاتمہ ہو گیا۔ مقبوضہ وادی میں تحریک آزادی کشمیر اس کے بعد تیز ہو گئی۔ جنوری 1990 میں جگموہن کو مقبوضہ ریاست کا گورنر لگا دیا گیا۔ فاروق عبداللہ نے استعفیٰ دے دیا۔ 20 جنوری 1990 کو ایک پرامن مظاہرین کو گواہ قتل پر بھارتی فوجیوں نے فائرنگ کر کے شہید کر دیا۔ ان کی تعداد 100 تھی۔ اس واقعے کے بعد ساری کشمیری قوم نے بغاوت کی لہر دوڑ گئی۔ 1 مارچ 1990 میں تقریباً 10 لاکھ افراد نے وادی کے کونے کونے میں مظاہرے کیے۔ ایک بار پھر پرامن مظاہرین پر ہندوستان نے اندھا دھند گولیاں چلا کر 40 لوگوں کو شہید کر دیا۔ 13 فروری 1990 کو ڈائریکٹر دوردرشن ٹی وی اسٹیشن سری نگر لاسا کول کو بھارتی پروپیگنڈا پروموٹ کرنے پر ہلاک کر دیا گیا۔ اس کے بعد کشمیر سے ہندو آبادی نے بڑی تعداد میں انخلا شروع کر دیا۔ 1999 میں پاک بھارت کارگل جنگ ہو گئی۔ 14 جولائی 2001 میں بھارتی وزیر اعظم اٹل بہاری واجپئی اور پرویز مشرف میں مذاکرات ہوئے۔ اکتوبر 2001 کشمیر اسمبلی سری نگر پر حملہ ہوا اور 38 ہلاکتیں ہوئی۔ دسمبر میں بھارتی پارلیمنٹ پر دہلی میں حملہ ہو گیا۔ 2 مئی 2003 میں پاک بھارت سفارتی تعلقات بحال ہوئے۔ 11 جولائی 2003 دہلی لاہور بس سروس شروع کی گئی۔ 24 ستمبر 2004 کو یونائٹڈ نیشن کی جنرل اسمبلی کے اجلاس کے دوران بھارتی وزیر اعظم منموہن سنگھ اور پرویز مشرف کے درمیان ملاقات ہوئی۔ جولائی 2006 میں پاک بھارت امن مذاکرات کا ایک بار پھر آغاز ہوا۔ جولائی 2010 کشمیری نوجوان طفیل احمد متو کی شہادت کے بعد مظاہرے شروع ہو گئے۔ 20 دسمبر 2014 کو مقبوضہ وادی میں انتخابات کا انعقاد کیا گیا۔ 2016 میں کشمیری نوجوان برہان الدین وانی کی شہادت کے بعد بڑے پیمانے پر مظاہرے شروع ہو گئے۔ تقریباً 90 لوگوں کی شہادت ہوئی۔ 2017 آپریشن آل آؤٹ شروع کیا گیا۔ اس میں کئی لوگوں کو شہید کر دیا گیا۔ 5 اگست 2019 کو ریاست جموں کشمیر کا اسپیشل سٹیٹس ختم کر دیا گیا۔ مقبوضہ ریاست جموں کشمیر کو 2 یونین ٹیریٹریز لداخ اور جموں کشمیر میں تقسیم کر دیا گیا۔ 5 اگست 2019 سے 5 فروری 2021 تک مقبوضہ ریاست جموں کشمیر میں لاک ڈاؤن لگایا گیا۔ 627 لوگوں کو گرفتار کیا گیا، جن میں سابق وزیر اعلیٰ اور دیگر سیاسی جماعتوں کے رہنما شامل تھے۔ 4000 لوگوں کو گرفتار کیا گیا اور لاتعداد شہید ہوئے۔